की पामाली, ये है हमारे यहां कानून और इंसाफ का जनाजा उठता हुआ सामने नजर आ रहा है, जिसमें से बदबू नजर आ रही है। और न सिर्फ कहा जाता है कि इंसाफ हो, बल्कि होता हुआ नजर आए। लेकिन पाकिस्तान की तारीख में हमने माजी में भी देखा, लेकिन आज सबके सामने, पूरी पाकिस्तानियों के सामने, पूरी दुनिया के सामने इंसाफ का कत्ल हमने अपनी आंखों से देखा। और जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब को सुप्रीम कोर्ट ये हुक्म देती है कि आप ये केस खुद सुन के फैसला करें, जुरिस्डिक्शन पे और मेंटेनेबिलिटी पे और लिमिटेशन पे और इलेक्शन कमीशन के अथॉरिटी पे, ऑथोराइज्ड पर्सन पे आप फैसला करें, तो जस्टिस आमिर फारूक साहब सुने बगैर वो भी दोबारा उसी तीसरी मर्तबा उसी जज को वापस भेज देते हैं। और ये करते हैं 3 तारीख को ऑर्डर, 4 की शाम को हमें ऑर्डर मिलता है, 4 अगस्त को 3 तारीख का ऑर्डर है, और 4 को ही चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब उसी मुतासिब जज को, हुमायूं दिलावर को, एक स्पेशल नवाजिश फरमाते हैं कि एक जज जो कि ट्रेनिंग पे जा रहा था यूके, उसको तब्दील करके उस हुमायूं दिलावर को नॉमिनेट कर दिया कि जी आज आप 5 तारीख को चले जाएं। कल बार बार सवाल हुआ कि जी उस जज साहब को जल्दी क्या थी। जल्दी ये थी कि उन्होंने उसी दिन शाम को 5 तारीख को ही लंदन यूके रवाना होना था। ये भी हुस्न इत्तेफाक है। हुस्न इत्तेफाक ये है कि जब ऐसे लोगों को, शरीफ बिरादरी को, या जिसको भी सजा मिलती है तो वो लंदन भाग जाते हैं या दुबई भाग जाते हैं, और यहां जिस जज ने इमरान खान को सजा दी वो भी लंदन जाता है या दुबई जाता है या वहां जाता है। ये जगह कदरे मुश्तरक है। फिर यहां ये भी हमने माजी में देखा कि जिसको सजा होती है वो बीमारी का बहाना बना के लंदन चला जाता है, और यहां जो शख्स सजा देता है वो बीमार हो जाते हैं और हमारे केसेस ही नहीं लगते, वो जज साहबान ही बीमार हो जाते हैं। ये काबिल अफसोस है या हुस्न इत्तेफाक है। और ये केस आज वाला जानबूझ के इलेक्शन कमीशन के वकील साहब इसको डिले कर रहे हैं ताकि केस का फैसला जल्दी ना हो और इस दौरान बाकी केसेस में गिरफ्तारियां हम डाल सकें। कल आपने देखा है कि पूरी सरकारी मशीनरी हरकत में आ चुकी है। अब आईजी साहब को भी फिक्र लाहक हो गई कि जनाब जाएं, बाकी केसेस पड़े हुए हैं, वो केसेस जिसमें इमरान खान साहब के अदम पैरवी केसेस खारिज हुए हैं, जमानतें। और अदम पैरवी क्यों? कि जी वो आए नहीं हैं। भाई वो कैसे आए कि आप वो जानबूझ के नहीं आ रहे, आप प्रोटेक्शन ऑर्डर जारी करें, लेकिन उनको भी जल्दी हो गई। साइफर के केस में FIA को भी जल्दी हो गई, और बाकी भी जो आपने देखा है जहां तमाशा लगा हुआ है। और कल उस फाशिस्ट हुकूमत के वो साबिक वज़रा यहां प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कल से किए जा रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट इसमें नोटिस क्यों ले लिया। भाई सुप्रीम कोर्ट के पास एक पिटीशन आई है और इलेक्शन कमीशन का वकील सरकारी मौजूद हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफिस मौजूद है। काजी फाइसा साहब की जजमेंट है कि जब कोई सरकारी वकील किसी केस को करने का नाअहल हो, ये लिख के देगा कि मैं ये केस हम नहीं कर सकते, हमारे पास अहलियत नहीं है, फिर आप प्राइवेट काउंसिल कर सकते हैं। तो किस कैपेसिटी में आपने एक प्राइवेट काउंसिल किया हुआ है? सिर्फ प्राइवेट काउंसिल नहीं, ये वो काउंसिल हैं जो नवाज शरीफ और उसकी फैमिली के मुकदमात के वकील हैं। उनको इलेक्शन कमीशन कितना इम्पार्शल होगा, कितना वो एक लिहाज से गैर जानबदार होगा कि वो नवाज शरीफ की फैमिली का वकील ही उनको प्राइवेट वकील मिला है जो आकर के यहां मुकदमा लड़े। और वो मुकदमा जो 5 से 10 मिनट और आधे घंटे का केस नहीं है, क्योंकि जमानत देने और सेंटेंस और जजमेंट को सस्पेंड करने के लिए बेसिक सिर्फ प्रिंसिपल्स देखे जाते हैं, और यहां तो प्रिंसिपल्स नहीं, सब कुछ गैर कानूनी आपके सामने नजर आ रहा है। वो सुनने की बजाय आज सारा दिन वो जनाब किताबें पढ़े जा रहे हैं। चलो भाई पढ़ लो तुम ये भी, लेकिन काबिल अफसोस बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं मानता, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म को डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज नहीं मानती, और हम लोग जो पिछले 18 दिन से गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर पाबंद सलासल रखा हुआ है कि एक दिन का भी, एक घंटे का भी हिसाब देना पड़ेगा
کہ آپ لائف اینڈ لبرٹی کسی کی آپ کیسے خراب کر سکتے ہیں. اور اس کیس میں وہ توشہ جو ان لوگوں نے جو شاہد خاقان عباسی ہو، نواز شریف ہو، تمام لوگوں نے وہ گھڑیاں بھی لیں اور ان کو ڈکلیئر بھی نہیں کیا. اور اس سے بڑا جرم گاڑیاں لیں جو خلاف ضابطہ خلاف قانون وہ لے نہیں سکتے تھے، کیونکہ قانون میں لکھا ہوا ہے کہ گاڑیاں کوئی شخص نہیں لے گا. مریم نواز نے گاڑی لی، منصور اوان کا پروگرام آپ سب نے دیکھا ہے، ماشاءاللہ آپ سارے صحافی اور سوشل میڈیا کے دوست بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ زرداری صاحب نے 3 گاڑیاں لیں، نواز شریف نے 1 گاڑی لی، یوسف رضا گیلانی نے 1 گاڑی لی جو کہ نہیں لے سکتے. نیب کا کیس بنا اور نیب کے لا کو ہی تبدیل کر کے وہ ریفرنس ختم ہو گیا اور وہ کسی کورٹ میں نہیں پہنچا وہ کیس. اور جو مجرم تھے وہ بادشاہ بنا دیے گئے، جو مجرم تھے وہ مدعی بنا دیے گئے، اور جو مجرم تھے ان کے وکیل ہمارے خلاف وکیل ہیں الیکشن کمیشن کی طرف سے. یہ ہے الیکشن کمیشن کا کنڈکٹ اور اس کی امپارشلٹی، غیر جانبداری جو آپ سب دیکھ رہے ہیں. اب دوسری بات، آج دوسرے سبجیکٹ میں آپ آ رہا ہوں، اور ہمیں توقع اور امید ہے، ہم رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں، ہم آئین پہ بلیو کرتے ہیں، ہم عدالتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ منصف ہی رول آف لا قائم کر کے اس ملک کو بچا سکتے ہیں. رول آف لا کے علاوہ دنیا میں کبھی کسی نے ترقی نہیں کی. اور ایک بات بتا دوں، مجھے بتائیں، پاکستان سے باہر بیٹھنے والا کوئی بھی ہمارا پاکستانی ہو یا کوئی بھی شخص ہو، آج آپ کا جو یوتھ ہے وہ یہاں سے بھاگ رہا ہے، لوگ یہاں سے پیسہ لے کے بھاگ رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کہ ان کو آپ کے نظام انصاف پہ بلیو نہیں ہے، آپ کو یہاں کے قانون پہ بلیو نہیں ہے. کسی کو کسی بھی وقت اٹھایا جا سکتا ہے، غائب کیا جا سکتا ہے. کدھر ہے آج عمران ریاض جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے ہاتھوں سے غائب ہو گیا، اور ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو اٹھایا گیا جن کا پتہ ہی کوئی نہیں ہے. اور اس طرح کا طرز عمل کبھی ریاستوں کو ترقی نہیں دیتا. آج جتنی بے یقینی اور انسرٹینٹی ہے، اور روز آپ کا ڈالر بڑھ رہا ہے، روز آپ کا پیٹرول بڑھ رہا ہے، روز آپ کا بجلی کے یونٹ آپ کے بڑھ رہے ہیں، کیا غریب آدمی کو زندہ رہنے دینا ہے؟ اس فاشسٹ حکومت اور اس کی آگے آنے والی ایکسٹینشن جو آج بیٹھی ہوئی ہے. اور پھر کل ایک ایڈوائزر ٹو چیف منسٹر محسن نقوی صاحب، قمر دلشاد صاحب کہتے ہیں جی اگلے سال مئی میں ہم الیکشن کرائیں گے. بھائی اگلے سال مئی میں کیوں؟ آپ 10 سال بعد کرا لو. ضیاء الحق نے کہا تھا 90 ڈیز میں الیکشن کراؤں گا، اس کے بعد اس نے 11 سال نہیں کرائے. کس نے پوچھا؟ اس لیے کہ آئین معطل تھا. آج بھی آپ آئین کو پریکٹیکلی معطل کر چکے ہیں. آئین کا آرٹیکل 224، آئین کا آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 5 یہ واضح کر دیتا ہے کہ الیکشنز 90 ڈیز میں ہونے ہیں. اس کے علاوہ کوئی سیکنڈ آپشن، کوئی سیکنڈ رائے نہیں ہے. اور جب پریزیڈنٹ آف پاکستان نیشنل اسمبلی کو ڈیزالو کرے انڈر آرٹیکل 48، تو اسی 48 کے سب آرٹیکل 5 میں لکھا ہوا ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے ڈیٹ دینی ہے. اس کے اندر الیکشن کمیشن کے ساتھ کنسلٹیشن بھی نہیں ہے. نہ صرف کنسلٹیشن نہیں ہے بلکہ اس میں پریزیڈنٹ صاحب نے ایسے میٹر آف کرٹسی ان کو بلایا ہے کہ آئیں جی، چونکہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرانا آپ کی ذمہ داری ہے، آئیں میں ڈیٹ دینا چاہتا ہوں، آئیں میرے ساتھ کنسلٹ کریں. اور جو آج خط لکھا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، یہ آئین کی خلاف ورزی ہے، قانون کی خلاف ورزی ہے اور توہین عدالت بھی ہے. وجہ اس کی کیا ہے کہ اس پرنسپل کو سپریم کورٹ آف پاکستان 1 مارچ اور 4/4 کے فیصلے میں، جو کہ رپورٹڈ ججمنٹ بھی اب ہو چکی ہے، اس کو ری ڈٹرمن کر چکے ہیں، اس کو انٹرپریٹ کر چکے ہیں، ڈیفائن کر چکے ہیں. تو اب اس ایشو کو جس کو آلریڈی سپریم کورٹ آف پاکستان ڈٹرمن کر چکی ہے، تو الیکشن کمیشن پریزیڈنٹ کو کہتا ہے آپ کو پاور نہیں ہے، آپ کو اختیار ہی نہیں ہے. ایک بات واضح کر دیں، اگر پریزیڈنٹ آف پاکستان یہ اسمبلی ڈیزالو نہ کرتے، بائی افلکس آف ٹائم یہ ڈیزالو ہو جاتی، تو اس صورت میں سیکشن 57 وہ پھر فیلڈ میں آ جاتا الیکشن ایکٹ کا، جو کہ اب وہ پریزیڈنٹ سے پاور ہٹا کے انہوں نے الیکشن کمیشن کو پاور دے دی ہے. لیکن اگر اسمبلی ڈیزالو کر دے، خواہ وہ گورنر کرے تو گورنر، اور اگر پریزیڈنٹ ڈیزالو کرے
تو प्रेसिडेंट डेट देने का पाबंद है अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 48 सब आर्टिकल 5। जो आइन होता है उसके ताबे होते हैं तमाम कवानीन। कोई कानून आइन से ओवर एंड अबव नहीं होता। ये उल्टा बात कर रहे हैं। और ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की इसका मतलब है गैर जानिबदारी तो आपके सामने आ चुकी है कि वो किस कदर जानिबदार हैं। इसका मतलब ये है कि वो जो फाशिस्ट हुकूमत जिसका खात्मा 8 तारीख 9 तारीख को हुआ था शहबाज शरीफ की ज़ेर क़यादत, इसका मतलब है कि उनके साथ मिलके इन्होंने साजिश प्लान की थी ताकि हमने इलेक्शन विद इन टाइम नहीं होने देना। यही वजह थी कि कल से बड़ी तकलीफ होनी शुरू हो गई है। इसके बावजूद